बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी INN के साथ। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान और जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर जिन्होंने हमें इल्म की राह दिखाई। नाज़रीन, आज एक स्पेशल और अहम मौजू है, और इस मौजू का मकसद क्या है? मकसद सिर्फ यही है कि लाहौर में जो एक दहशतगर्दी की वारदात हुई उससे आपको आगाह किया जाए और असल हक़ाइक़ बताया जाए। सुबह से लेकर अब तक बहुत सी अफवाहें फैली, कुछ और कहा गया। कभी कहा गया ये गैस का धमाका है, कभी कहा गया बिजली की तारें टूट गईं, कभी कुछ कहा गया। तो इससे आपको आगाही देना मकसद हमारा है कि असल हक़ाइक़ क्या है, ये धमाका क्यों हुआ, किसने किया, कैसे हुआ, किस वक्त हुआ और इसके मकासद क्या थे। लेकिन आपसे एक गुजारिश वही जो हमेशा करता हूँ कि INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपनी राय का इजहार करें। आपकी राय हमारे लिए बहुत कीमती है। आज इस वजह में जाए वक़्वा पे मैं मौजूद हूँ और मेरे साथ एक लाहौर के सीनियर रिपोर्टर जो है, क्राइम रिपोर्टर, वो भी मौजूद हैं, नमान शेख साहब। मैंने उनको इसलिए ज़हमत दी है कि आपको असल आगाही दी जा सके। कुछ हम बताते हैं, कुछ आपको। ये वाक़या क्या था? वाक़या सुबह के टाइम ये धमाका हुआ और इस पर फिर अफवाहें फैली, क्योंकि ये हाउसिंग सोसाइटी है जौहर टाउन, इसका E ब्लॉक है, इसमें ये वाक़या हुआ। और वाक़े के बाद यहाँ पे सारे इलाके में खौफजदगी पैदा हो गई। लोगों की गाड़ियों के शीशे टूट गए, इमारतों के शीशे टूट गए, ज़ख्मी हो गए लोग। इस वक्त हॉस्पिटल्स में जो है इमरजेंसी है लाहौर में, और वहाँ 27 के करीब जो हैं लोग ज़ख्मी गए थे, जिनमें से 3 जो हैं वो जाँ बहक हो गए। आइए असल सूरत हाल नमान शेख से पूछते हैं, इसलिए कि नमान शेख का घर जो है इस वाक़े से, जाए हादसा से चंद गज़ के फासले पर है। जी नमान शेख, आपको मैं खुश आमदीद कहता हूँ। आपने हमारा साथ दिया, आप सीनियर रिपोर्टर हैं, क्राइम रिपोर्टर की हैसियत से। आपने IG की प्रेस कॉन्फ्रेंस भी सुनी, आपने CCPO का बयान भी सुना, आपने डिप्टी कमिश्नर की बातें भी सुनी। जी, आप क्या कहेंगे इस सारे को? बहुत शुक्रिया नासिर नकवी साहब, पहले आपने मुझे साथ लिया। ये 11:10 पर यह धमाका हुआ। उस वक्त मैं घर पर ही मौजूद था, तो हमारे घर के भी शीशे टूटे। बहुत ज़ोरदार धमाका था। पहले मैंने छत पे जाकर देखा तो पिछली साइड से धुआं उठ रहा था। मैं फौरी तौर पर मौके पे पहुंचा तो वहाँ पर हर तरफ गर्दो गुबार छाई हुई थी। ज़ख्मी वहाँ पे कोई 8 से 10 मौजूद थे। इसके अलावा कुछ घरों में ज़ख्मी थे। 912 और 13 और 14 नंबर जो मकान थे ये मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुके थे। 3 गाड़ियाँ जो है वहाँ पर वो बुरी तरह तबाह हुई थी। एक जो प्लॉट है वहाँ पर कोई 10 से 15 फुट चौड़ा और 3 फुट गहरा गड़ा पड़ा हुआ था, जहाँ पर आग लगी हुई थी। उसके 5 के 7 मिनट बाद DI जो ऑपरेशन वहाँ पे पहुँचे तो उनसे जब मैंने बात की तो उन्होंने यही कहा कि ये गैस पाइपलाइन फटी है। लेकिन जब वहाँ पे बम डिस्पोजल स्क्वाड की टीम आई, उनसे मैंने पूछा तो उन्होंने कहा अभी कुछ भी कहना कबल वक्त है। लेकिन ये गाड़ी जिस तरह तबाह हुई है, इसमें बारूदी मवाद पाया गया था, तो ये टारगेटेड जो है वो ऑपरेशन यहाँ पे था। वो कहाँ गए? जो CCTV फुटेज मिली है, क्योंकि ये तमाम तर इलाका हसास है, यहाँ पे एक बहुत अहम शख्सियत जो है उनका घर सब जेल करार दिया गया है, तो इसलिए यहाँ पे तमाम तर इलाके में CCTV कैमरे लगे हुए हैं। जो इब्तदाई तौर पर CCTV फुटेज में देखा गया है, एक ब्लैक कलर की गाड़ी जो है वो आई है। उसको अपने टारगेट का आइडिया नहीं था, क्योंकि एक साइड पर पिकट लगा हुआ था जहाँ पे पुलिस वाले खड़े थे। तो उसने आकर पहले उन्हें देखा, फिर उसने गाड़ी थोड़ा रिवर्स की है, फिर उसने प्लॉट में खड़ी की और उसमें से एक शख्स निकल के चला गया पैदल, और वहीं पर यह ज़ोरदार धमाका 5 से 7 मिनट बाद हुआ। इसका मतलब मुलजिम निकल गया? मुलजिम निकल गया। ये एक स्पेसिफिक टारगेट था जो कि शायद अचीव नहीं हो सका। लेकिन नमान साहब, जो ज़ख्मी हैं उनमें 3-4 अफराद जो हैं वो नामालूम है। देखिए, वो अभी आहिस्ता आहिस्ता शनाख्त होनी शुरू हो गई। जो 2 जाँ बहक हुए थे उनकी भी शनाख्त हो गई है। घर में माली, अब एक बच्चा 6 साल का है, वो यहीं का रहने वाला था। उसके अलावा 2 हलाक और जो हुए हैं उनकी शनाख्त अब हो गई, वो यहीं के रहने वाले थे। क्योंकि ये ज़्यादातर इलाका ऐसा है कि यहाँ पे हॉस्टल्स वगैरह भी हैं, लोग बाहर से आके भी ठहरे हुए हैं। इस वजह से उनकी अब आहिस्ता आहिस्ता शनाख्त होनी शुरू हो गई है। जो कहा जा रहा था पहले कि इब्तदाई तौर पर मोटरसाइकिल धमाका है, तो वो चीज़ क्लियर हो गई। दोनों चीज़ें क्लियर हो गई। ना सुई गैस पाइपलाइन का मसला था, ना वापडा का मसला था, ना अपना क्या कहते हैं ये जो कहा गया कि जी गाड़ी पहले मोटरसाइकिल रैकी करती रही, ये हुआ वो हुआ, लेकिन रैकी तो की हो गई। देखिए, ये जिस तरह का ये धमाका हुआ, मैंने इससे पहले भी काफ़ी धमाके कवर किए हैं। ये इलाका ऐसा है कि यहाँ की लोकल सिक्योरिटी भी हर वक्त फिरती रहती है, तो टारगेट जो है वो पहले देखा ज़रूर किया है, लेकिन जो धमाका करने आया है उसको शायद टारगेट का आइडिया नहीं था, जिस वजह से उसने करीब पहुंचकर जो है वो धमाका ज़रूर कर दिया, लेकिन वो अपना टारगेट शायद अचीव नहीं कर सका, टारगेट हासिल नहीं कर सका। अभी इब्तदाई तौर पर जो तफ्तीश हुई है, अभी तक 10 से 12 किलो जो है बारूदी मवाद इसमें इस्तेमाल किया गया है। बॉल बेरिंग, नट बोल्ट वगैरह भी थे, और ये एक डिवाइस जो थी वो गाड़ी में फ़िट की गई थी, जिससे ये धमाका किया गया है। बहुत शुक्रिया नमान, आपने हमें मुतला किया। नाज़रीन देखें, नमान शेख जो हैं एक तो यहाँ करीब रहते हैं, इसी इलाके के रहने वाले हैं।
دوسرا ہمارے سینئر کرائم رپورٹر ہیں، ان سے کوئی چیز چھپ نہیں سکتی. لیکن آپ یہ سوچیں کہ جب وال بیرنگ مل گئے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ پلانٹیڈ دھماکہ تھا. جو پہلے افواہیں تھیں وہ غلط تھیں کہ یہاں پہ گیس لائن پھٹ گئی یا کچھ اور ہو گیا. اب یہ ہوا کیوں؟ یہ دھماکہ کیوں ہوا؟ دھماکے سے ٹارگٹ کچھ حاصل کرنا چاہتے ہیں. نعمان شیخ نے یہ بتایا کہ جو ملزمان تھے وہ اصل ٹارگٹ نہیں حاصل کر سکے، لیکن پولیس کا دعویٰ یہ ہے کہ ملزمان تک پہنچ جائیں گے. جو ملزم گاڑی لے کے آیا اس کو اصل جگہ کا پتہ نہیں تھا. اب یہ جو کچھ ہوا کیوں ہوا؟ اس میں دو تین باتیں ہیں. ایک تو یہ کہ پاکستان جو ہے اس وقت ایک ترقی اور خوشحالی کی راہ پہ جا رہا ہے، اور دوسری جانب جو ہے پاکستانیوں نے، پاکستان کی فورسز نے، پاکستان کی جو اہلکار دوسرے اور سیاسی لیڈر جو شپ ہے اس نے قربانیاں دی پاکستان میں امن و امان کے لیے. پاکستان میں امن قائم ہوا تو پاکستان کی توقعات وابستہ ہو گئی کہ گرے لسٹ سے وہ نکل جائے گا اور پاکستان کو کوئی فائدہ ہوگا. لہٰذا پاکستان دشمنوں نے یہ کام کیا. ابھی کسی کا نام نہیں لیا جا رہا، لیکن ابتدائی طور پہ پھر اپنے ازلی دشمن بھارت کا نام آ رہا ہے کہ راک ایجنسی اس میں شامل ہے جس نے ٹارگٹ کیا، کیونکہ اس علاقے میں ایک اہم ترین شخصیت جن کے گھر کو سب جیل قرار دیا گیا وہ حافظ سعید ہیں، اور حافظ سعید جو ہے محفوظ ہیں. ان کا ٹارگٹ جو تھا حافظ سعید تھا، اور دوسری جانب گرے لسٹ میں پاکستان کو شامل رکھنا تھا. دو ٹارگٹ ان کے اچیو نہیں ہو سکے. دشمن ناکام ہوا. اس سے دشمن کی ناکامی پہ نعمان صاحب آپ کیا کہیں گے کہ دشمن ناکام رہا؟ جی بالکل، اس میں دشمن تو ناکام ہوا ہے، لیکن پھر بھی یہ ایک سیکیورٹی اداروں کی جو سیکیورٹی ہے اس پہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ آپ نے سیف سٹی کا بجٹ 6 ارب روپے سے لگایا ہوا ہے، جگہ جگہ آپ کے کیمرے لگے ہوئے ہیں، پھر بھی ایک گاڑی جو ہے وہ کیسے یہاں تک پہنچی؟ جبکہ یہاں پہ اگر آپ کی گاڑی کے 5 سے زیادہ چلان ہو جائے تو اس کے پیچھے وارڈن آ جاتے ہیں. تو پھر ایک مشکوک گاڑی سڑک پہ ہوتی ہوئی یہاں تک پہنچی اور اس نے آ کے دھماکہ کیا. تو یہ سیکیورٹی اداروں کی جو سیکیورٹی ہے اس پہ سوالیہ نشان ہے، لیکن آگے محتاط ہونے کی ضرورت ہے. جیسے کہ اب CCP لاہور نے کہا کہ شہر بھر میں ہائی الرٹ کر دیا گیا ہے، تو اب ہائی الرٹ واقعی سیکیورٹی نظر بھی آنی چاہیے. ناظرین، ہائی الرٹ شہر میں کر دیا گیا ہے، لیکن کیا فائدہ کہ ایک حادثے کے بعد ہائی الرٹ کیا گیا؟ ہمارے سیکورٹی اداروں کو آنکھیں اور کان کھلے رکھنے چاہیے کہ ہمارے کون سے دشمن ہیں جو ہمارے خلاف کام کر رہے ہیں، جو ہمارے امن کو تباہ کرنا چاہ رہے ہیں. لہٰذا ایک سوالیہ نشان تو ہے. لیکن ناظرین، میں آپ کو آگاہی یہی دے رہا ہوں، اور فرسٹ آگاہی یہی ہے کہ اس وقت جو واقعہ ہوا اس میں گھروں میں رہنے والے اور راہگیر جو ہیں وہ زخمی ہوئے، یا ان میں سے ہی جو محلے دار ہیں وہی جاں بحق ہوئے، اور اصل ملزمان جو تھے وہ ٹارگٹ اچیو نہیں کر سکے، کیونکہ بہرحال سیکورٹی موجود تھی، ناکہ بھی موجود تھا، اور حافظ صاحب کے اپنے جو رضاکار ہیں ان کی بھی سیکورٹی موجود تھی. تاہم ملزم وہاں نہیں پہنچ سکا، لیکن نقصان ہوا، جانی نقصان ہوا، قیمتی نقصان ہوا. وزیر اعلیٰ پنجاب نے بھی افسوس کا اظہار کیا، وزیر اعلیٰ بلوچستان نے بھی افسوس کیا، وزیر اعظم نے بھی افسوس کیا. لیکن ان افسوس سے کیا ہوگا جب تک شہریوں کی جان و مال کی حفاظت نہیں ہوگی اور اس کے اقدامات دیکھے جائیں گے، اور فورسز جو ہیں وہ اپنا کام نہیں دکھائیں گی یا اپنی آنکھیں اور کان کھلے نہیں رکھیں گے. میری آپ سے یہی ریکویسٹ ہے کہ INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، ڈس لائک کریں، جو بھی کریں وہ آپ کی مرضی ہے، لیکن اپنی قیمتی رائے دیں. قیمتی رائے دینا نہ بھولیں، اور گھنٹی کا بٹن بھی دبائیں تاکہ میرا اور آپ کا یہ رابطہ رہے. آپ سلامت رہیں، پاکستان مستحکم ہو، اور دشمنوں کا جو ارادے ہیں وہ جہنم رسید ہوں، اور آپ سلامت رہیں. اللہ نگہبان.